नाजरीन, प्रोग्राम न्यूज़ में आपको खुश आमदीद कहूँगी और मैं हूँ आपके मेज़बान पलवश शाह महमूद। तो नाजरीन, हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के माबैन जो मुज़ाकरात है उसका चौथा दौर 28 जनवरी को स्पीकर कौमी असम्बली ने तलब किया है और हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी ने तो मुज़ाकराती बैठक में बैठने से पहले ही स्पीकर असम्बली को आगाह कर दिया था। लेकिन तहरीक इंसाफ की अगर बात की जाए तो उनकी जानिब से मुज़ाकरात को ख़त्म करने के बाद बाज़ाब्ता तौर पर स्पीकर को तहरीरी तौर पर आगाह नहीं किया गया और साथ ही PTI रहनुमाओं की जानिब से मुज़ाकरात ख़त्म करने के बाद भी मुख्तलिफ बयानात सामने आ रहे हैं। सलमान अकरम राजा ने मुज़ाकराती कमेटी के हवाले से इमरान खान से मुलाकात का मुतालबा करते हुए गुज़िश्ता रोज़ कहा था कि कमेटी की इमरान खान से मुलाकात करवाई जाए ताकि आगे का फैसला हो सके। लेकिन दूसरी जानिब चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर ने भी अपना एक स्टेटमेंट दिया। उनकी जानिब से कहा गया, हुकूमत के साथ मुज़ाकरात के हवाले से जो बानी PTI ने कहा वही पार्टी का फैसला है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर गौहर ने कहा था कि मुज़ाकरात के आगाज़ में हुकूमत ने ताख़ीर की और कमीशन की तश्कील में भी ताख़ीर हो रही है। PTI का फैसला वही है जो बानी PTI ने कहा है। अब भी हुकूमत संजीदा है तो एक भी मस्बत कदम उठाए और हम तैयार हो जाएंगे, दोबारा एक बार फिर से मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठने के लिए बानी से बात करेंगे। लेकिन हुकूमत पर उम्मीद है कि मुज़ाकरात दोबारा से फ़ाल हो सकते हैं। आज हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के रुकन इरफान सिद्दीकी ने एक बार फिर से PTI को मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठने की पेशकश की है। उन्होंने कहा कि PTI वाले 28 तारीख को आएँ, बैठें और हमसे बात करें, हमें सुनें। हमने कभी नहीं कहा कि जुडिशल कमीशन नहीं बनाएंगे। हम मुज़ाकरात के हवाले से संजीदा कोशिशें कर रहे हैं। तमाम तर सूरत हाल के हवाले से आज हम लोग प्रोग्राम में बात करेंगे और हमें ज्वाइन कर चुके हैं रहनुमा पीपल्स पार्टी अखवंजादा चट्टान साहब और साथ ही रहनुमा तहरीक इंसाफ नुसरत वाहिद साहिबा भी हमारे साथ मौजूद हैं और दोनों मौजूद मेहमानों को खुश आमदीद कहूँगी प्रोग्राम में। सबसे पहले मैं आपकी जानिब आना चाहूँगी नुसरत साहिबा। मामलात आपके सामने हैं, PTI की जानिब से कभी मुज़ाकरात को ख़त्म करने का कहा जाता है, कभी फिर से ये उम्मीद ज़ाहिर कर दी जाती है कि हो सकता है कहीं ना कहीं चांसेस हैं कि हम मुज़ाकरात को एक बार फिर से शुरू कर सकते हैं। तमाम तर सूरत हाल को किस तरह देख रही हैं आप? क्या हुकूमत की जानिब से लैकिंग जा रही है या आपके अपने अंदर पार्टी के अंदर कुछ ऐसे तमाम तर तजाद मौजूद है जिसकी वजह से आपकी पूरी क़यादत एक पेज पर नहीं दिखाई दे रही हमें? बहुत शुक्रिया अपने प्रोग्राम में लेने का। देखें जी, ये बात मेरे ख्याल में मैं अपने हर प्रोग्राम में करती हूँ, रोजाना करती हूँ कि जिसका लीडर पिछले 1.5 साल से गिरफ्तार हो और उसके ऊपर किस किस किस्म की जुल्म और अजियतें ली जा रही हों और उसका कनेक्शन बिल्कुल कई दफ़ा तो ऐसा होता है कि बिल्कुल बाहर से ख़त्म हो जाता है, ना वकीलों को मिलने दिया जाता है, ना फैमिली को मिलने दिया जाता है। उस सूरत में अगर ये पार्टी में थोड़े बहुत अख्तिलाफ़ात हैं तो उसको मेरे ख्याल में तो इग्नोर करना चाहिए, क्योंकि हमें पता है कि जब नवाज शरीफ साहब चले गए सऊदी अरब तो पीछे सिर्फ 9 लोग रह गए पार्टी के, बाकी सब ने दूसरी पार्टी ज्वाइन कर ली। तो आप ये देखिए कि यहाँ पे कुछ इस तरह का नहीं है, यहाँ पे इख्तिलाफात हैं, इख्तिलाफात होना कोई बुरी बात नहीं है। फैमिली में भी होते हैं, बहन भाइयों में भी होते हैं और जब हर इंडिविजुअल अपने डिफरेंट बैकग्राउंड से आ रहा है तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू भी डिफरेंट होते हैं। उनकी जो जिसे कहना चाहिए कि बाकी चीजें भी एक दूसरे से डिफरेंट होती हैं। द वे यू टॉक, द वे यू कैरी योरसेल्फ, द वे यू प्रेजेंट योरसेल्फ टू द पीपल, और जो भी वो है उसमें मतलब आप जब बात करते हैं तो लोगों को पता चलता है कि आप किस बैकग्राउंड से आ रहे हैं। तो उसमें इतनी वैरायटी मौजूद हो तो मुझे बताएं इख्तिलाफात को क्या हमें इग्नोर नहीं करना चाहिए? लीडर आ जाए एक दफा, फिर देखते हैं क्या होता है कि इख्तिलाफात रहेंगे नहीं, इसलिए कि सभी खान साहब के साथ हैं और सभी खान साहब के पीछे खड़े हैं। तो जब अगर हम लोगों का इतने अरसे बाद पता कौन कौन सी अजियतें उठाने के बावजूद अगर ये वाली चीज अपनी जगह पर कायम रही है, लोग अभी भी पूरी इस्तकामत से उनके साथ हैं। जिन्होंने छोड़ के जाना था वो छोड़ के चले गए, लेकिन अभी भी जो इख्तिलाफात हैं वो आप ये देखें कि वो इख्तिलाफात इस तरह के नहीं कि पार्टी को छोड़ देंगे फला कर दे। उसमें ये होता है कि कभी किसी के कमेंट आ जाते हैं कि ये ठीक काम नहीं कर रहा या ये अपने ओहदे के साथ फेयर नहीं है या वटेवर जो भी, तो वो फिर शिकायत पहुंचाई जाती है खान साहब तक, तो फिर उसके बाद वो मसले हल हो जाते हैं। ऐसा नहीं होता कि वो ना हल हो रहे। और मेरे ख्याल में तो इख्तिलाफ होना कि अच्छे उसकी निशानी है कि एक पॉजिटिव पार्टी है, इसका मतलब है। ठीक है चट्टान साहब, आपकी जानिब आना चाहूँगी। क्या कहेंगे आप? पीपल्स पार्टी हुकूमत की इत्तेहादी तो है, आप समझते हैं कि मुज़ाकरात स्टिल कंटिन्यू होने चाहिए या फिर हुकूमत या फिर PTI की जानिब से इनको वाकई स्टॉप लग जाना चाहिए? आप समझते हैं कि मुज़ाकरात की जो अभी चौथी बैठक होने वाली है 2 दिन बाद, उसमें कोई पेशरफ्त हो सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
دیکھیے جی اس میں کوئی پیش رفت ہوگی یا نہیں ہوگی یہ تو اللہ کو پتہ ہے، اللہ بہتر جانتے ہیں، جی لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہونا چاہیے، اور یہ اب سے کوشش نہیں ہے، یہ جب ہم اپوزیشن میں تھے ہمارے لوگ 90 دن کے ریمانڈ پہ تھے، کسی کو ہیروین رکھ کے پکڑا گیا، ہادی پریال کو چاند رات پہ ہاسپٹل سے گرفتار کیا، مریم نواز کو نواز شریف صاحب کے سامنے گرفتار کیا، اور جی گرفتاریوں کا ایک لمبا لسٹ ہے جس میں یہ بھی دعویٰ کیا گیا کہ ہم پن کی نکلوا دیں گے، ایسی نکلوا دیں گے، کھانا بند کر دیں گے، دوائی بند کر دیں گے۔ اس ٹائم پہ بھی ہمارا کوشش یہی تھا، ہم سب کا، تمام سیاسی جماعتوں کا، کہ پی ٹی آئی مذاکرات کے ٹیبل پہ آئے، آ کے اس ملک کے تعمیر میں، اس کے ترقی میں، اس کے معیشت میں اپنا کردار ادا کرے۔ یہ ان لوگوں کے سب میں نہیں کھڑے ہوں جو چاہتے ہیں کہ پاکستان کو لیبیا بنائے، خدا نخواستہ پاکستان کو عراق بنائے، پاکستان کو غزہ بنائے، پاکستان کو لبنان بنائے، کہ ان لوگوں کے سب میں نہیں ہوں، پاکستان کی تعمیر کرنے والوں کے سب میں ہوں۔ اور ہم نے اس سب کچھ کے باوجود پی ٹی آئی کو اور عمران خان صاحب کو یہ آفر دیا کہ آپ کی گرفتاریاں، آپ کے انتقام کا، نفرت کا سیاست اپنی جگہ پہ، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ آئندہ پاکستان کا جو مسئلہ ہوگا وہ معیشت کا ہوگا۔ ہم معیشت پہ آپ کے ساتھ میثاق کرنے کو تیار ہے، لیکن عمران خان صاحب تیار نہیں تھا۔ صحیح ہمارے ملک پہ حملہ ہوا پلوامہ پہ یہ ہمارے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں تھا، ایک وبا گیا کووڈ پہ یہ ہمارے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں تھا۔ اب میں سمجھتا ہوں کہ یہ عمران خان صاحب نے جتنا بھی کوشش کر سکتا تھا وہ کوشش انہوں نے کیا، کوئی حربہ نہیں چھوڑا، نہ ملک کے اندر نہ ملک سے باہر، باہر سے بھی پاکستان اور حکومت پہ پریشر ڈالنے کا کوشش کی، اور اندر سے کیا۔ جی اندر سے بھی جو کوششیں تھی انہوں نے 26 نومبر کو دم توڑ دیا، اور باہر سے جو کوشش تھی ان لوگوں نے آئی ایم ایف کو خط لکھا، امریکن سینیٹرز کے پاؤں پکڑے، پتہ نہیں کیا کچھ جتن کیا، لیکن اس کا بھی کوئی اثر نہیں ہوا۔ جی ٹرمپ کارڈ جو تھا وہ بھی ٹس ہو گیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر اب پی ٹی آئی نے مذاکرات سے انکار کر دیا تو یہ اس طرح کے فحش غلطی ہوگی، جس طرح کہ ان لوگوں نے کے پی کے کا اپنا حکومت ختم کیا تھا، جس طرح کہ انہوں نے اپنے پنجاب کا حکومت ختم کیا تھا، جس طرح انہوں نے اسمبلیوں سے استعفیٰ دی تھی، جس طرح کا 9 مئی کر کے جو فحش غلطی کی تھی، جی یہ مذاکرات سے انکار، یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کا فحش غلطی ہوگی۔ اور یہ آپ دی ریکارڈ جب پی ٹی آئی کے دوست ہمارے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں، گپ شپ کرتے ہیں، وہ سارے مانتے ہیں کہ یہ ہمارا اس طرح کا ایک غلطی ہوگی، لیکن وہ بیچارے بھی کیا کریں، وہاں پہ عمران خان صاحب جیل میں پرسٹیشن کی شکار ہیں، جی اور پرسٹیشن میں احکامات دے رہے ہیں، کبھی کسی سے عہدہ لے رہے ہیں، کبھی کسی مذاکرات سے انکار کر رہے ہیں۔ مذاکرات سے انکار کا طریقہ یہ نہیں تھا، مذاکرات کا انکار کا طریقہ یہ تھا کہ یہ حکومت کے ساتھ اور ان کے اتحادیوں کے ساتھ بیٹھ جاتے صحیح اور ان سے پوچھتے کہ ہم نے آپ لوگوں کو اپنے مطالبات کا ایک لسٹ دیا تھا جو آپ لوگ کہہ رہے تھے کہ ہمیں لکھ کے دے دے، آپ لوگ اس کا ہمیں لکھ کے جواب دے دے کہ آپ اس پہ کتنے % عمل کر رہے ہیں، اور اگر کسی چیز پہ عمل نہیں کر رہے ہیں تو کیوں نہیں کر رہے ہیں، یہ جواب ہمیں دے دے۔ صحیح حکومت اس کو جواب دیتا، اگر یہ لوگ اس جواب سے مطمئن نہیں ہو جاتے تو پھر یہ لوگ کہتے کہ اس نقطے پہ ہم اس جواب سے مطمئن نہیں ہے، اس وجہ سے ہم مذاکرات سے بائیکاٹ کرتے ہیں۔ صحیح لیکن یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، پارٹیوں میں، حکومتوں میں، انٹلیکچوئل میں اس طرح کی چیز نہیں ہوتی ہے کہ بس آپ نے میری بات نہیں مانی اور میں نے کہا تھا کہ یہ کرو، آپ نے نہیں کیا اور بس مذاکرات ختم۔ یہ بچگانہ حرکت ہے، یہ ایک پرسٹیشن کی شکار بندے کا حرکت ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، مذاکرات ہونا چاہیے اس ملک میں، اس ملک کو سیاسی بحران سے نکالنا چاہیے، اس کا معیشت کو مضبوط کرنا چاہیے، یہاں پہ امن و امان کی صورت بہتر کرنا چاہیے، یہاں پہ آنے والے الیکشن کو یقینی بنانا چاہیے کہ صاف ہو، شفاف ہو، جو جیتے جو ہارے دونوں تسلیم کرے، یہاں پہ نفرت، انتقام، گالم گلوچ کی سیاست دفن کرنا چاہیے، اور یہ ساری چیز سب کچھ کرنا چاہیے۔ اور اگر یہ پی ٹی آئی نے نہیں کی تو یہ پھر بعد میں پچھتائیں گے، آپ دیکھ لینا کہ یہ بعد صحیح میں پچھتائیں گے۔ ٹھیک ٹھیک
नुसरत साहिबा, आपकी जानिब आना चाहूँगी। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने अपने रीसेंट स्टेटमेंट में जो आज उन्होंने दी, उसमें कहा कि हमने ये कभी भी नहीं कहा कि हम मुज़ाकरात में जो आपका मुतालबा था जुडिशल कमीशन बनाने का, हम वो नहीं बनाएंगे। उन्होंने कहा कि हमारे साथ आके बैठें, बात करें, हमें भी सुने, हो सकता है कोई रास्ता निकल आए, हो सकता है हम जुडिशल कमीशन बनाने के लिए ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर दें। आप समझती हैं कि अगर मुज़ाकरात को वाकई आगे बढ़ाया जाता है, जो परसों मुज़ाकरात का एक चौथा दौर होने वाला है, उसमें हुकूमत की जानिब से जुडिशल कमीशन बनाने के हवाले से कोई फैसला किया जाएगा, आप समझती हैं कि मुज़ाकरात को पीटीआई की जानिब से आगे बढ़ाना चाहिए? देखिए, मैं तो इनकी बातें सुन के हैरान हुए जा रही हूँ कि किस किस्म के इन लोगों के आइडियाज हैं, किस किस्म की इनकी बातें हैं कि ये समझ रहे हैं कि खान साहब इंतहाई फ्रस्ट्रेटेड जेल में बैठे हुए हैं और वहां से वो फैसले करते हैं कि जी फलां को निकालो और फलां को रखो, अब पता नहीं क्या मानो और क्या नहीं मानो। मतलब ये मुझे लेकिन नुसरत साहिबा, जो हम स्टेटमेंट्स देख रहे हैं पीटीआई के रहनुमाओं की, एक स्टेटमेंट अलग होती है, उसी दिन दूसरा कोई रहनुमा अलग स्टेटमेंट दे देता है, उससे तो आवाम में भी यही तासुर पैदा हो रहा है कि खान साहब वाकई फ्रस्ट्रेटेड हैं इस वक्त। खान साहब फ्रस्ट्रेटेड हैं इस वक्त? खान साहब बिल्कुल फ्रस्ट्रेटेड नहीं है, और खान साहब से ज्यादा पॉजिटिव इंसान मैंने देखा नहीं। आपने देखा नहीं, नून लीग के सरबराह जो थे, जब पहली दफा गिरफ्तार हुए, जब सऊदी अरब गए, तो उनकी शक्ल देखने वाली थी कि वो बिल्कुल काला रंग, लटक गई बिल्कुल स्किन उनकी, रो रो के सुनाए। जेल में वो शामते करते थे उनकी कि भाई मुझे निकालो निकालो। आखिरकार वो सऊदी अरब चले गए और उनके साथ में सैफुर रहमान थे उनकी सेल में। उनको तक नहीं पता था कि पूरा खानदान और अपने कोक और पता नहीं क्या क्या लेके चले गए। दूसरी दफा आपने देखा प्लेटलेट्स का ड्रामा किस तरह का हुआ कि वो जी जहाज पे चढ़ते साथ ही उनकी सीढ़ियाँ चढ़ रहे हैं, उनके सब कुछ ठीक ठाक हो गया। और ये जो फरमा रहे हैं बाप के सामने बेटी को गिरफ्तार कर लिया, तो अगर बाप के पीछे कर लें या बाप के सामने कर लें तो इसमें क्या ऐसी स्ट्रेंज बात है भाई? आपको गिरफ्तार करने हैं, जिनको घरों से गिरफ्तार करते हैं उनके बच्चों के सामने उनको डंडे मार मार के, उनकी औरतों के आलिया हमजा की आंख पे ऐसा डंडा पड़ा था कि वो उसको 6 से 8 महीने लगे उसको रिकवर होने में, क्योंकि इन लोगों ने इलाज नहीं करने दिया उसका। किस तरह मार मार के घर तोड़ के लेके गए, बाप के सामने बेटी को ले लिया, अगवा कर लिया, तो बहुत बड़ा कोई जुल्म हो गया। जो खुद ये लोग जुल्म कर रहे हैं उसके बारे में सोच रहे हैं कि इन्होंने क्या किया पाकिस्तान के साथ और पाकिस्तानियों के साथ, किस किस्म की हरकतें करते रहे ये लोग। सारी उम्र हो गई है, तो 2.5-3 साल हो गए जो ये सब कुछ कर रहे हैं। ये हुकूमत तोड़ी, हुकूमत को तोड़ दी थी उन्होंने। आप लोगों की तरफ से बार बार ये आ रहा था हुकूमत तोड़ो। बाजवा साहब उनको बार बार यकीन दिला रहे थे कि मैं इलेक्शन करवा दूंगा, तुम कर दो। ये इलेक्शन हुआ है, 90 दिन के अंदर हुआ है इलेक्शन। ये लोग सिर्फ झूठ की बुनियाद पे इनकी जिंदगी गुजर रही है। उसके बाद फरमाते कि जी ये लोग बुरे हैं, हमने पता नहीं क्या इनके साथ जुल्म कर दिए। 2-4 लोग अगर जेल में चले गए तो इस तरह का सलूक हो रहा था। जब उन्होंने कहा मैं एसी निकलवा दूंगा, तो क्या एसी था ना वहां पे? तो उन्होंने कहा एसी निकलवा दूंगा। जिस हालत में खान साहब को रखा हुआ है, 10 दिन न बिजली न पानी न कोई और चीज, वो रह सकते हैं ये लोग? कुछ हुए बगैर ही कंप्लेन किए जाते हैं। जेल में अगर ले गए तो जेल में रहना तो टोटल ऐसी, जो लोग रहे हुए हैं जेल में वो कहते हैं कोई भी फर्क नहीं पड़ता। सुबह हम लोग नाश्ते के बाद हमें निकाल देते हैं, सारा दिन हम घूमते फिरते रहते हैं, शाम को वापस अंदर सेल में बंद कर देते हैं। इस तरह की जेल होती है। इस तरह की जेल नहीं होती जहाँ पे आपके साथ बिल्कुल डेथ सेल हो रखा हुआ और आपको इस तरह के कमरे में रखा हो कि जहाँ पे गर्मी में तंदूर और सर्दी में शदीद तरीन सर्दी हो, और उसी में कमोड है रखा हुआ। इस तरह से कमरा है 8x10 का, उसी में कमोड है आपका, उसी में आप शावर भी लें। क्या बकवास है? मतलब मुझे समझ नहीं आती कि किस मुंह से ये लोग इस किस्म की बातें करते हैं। हमारे जो कायदीन हैं जो इस किस्म की बातें कर रहे हैं, आपको पता है कि अगर मरवत की जबान बहुत ज्यादा खुली थी, खान साहब ने उसको फारिग कर दिया। तो आपको अंदाजा ही नहीं कि आप कितना डैमेज पार्टी को पहुंचा रहे हैं, जबकि आपका लीडर जेल में बैठा हुआ है। जो लोग इस तरह की हरकतें करेंगे और आइंदा भी करते रहेंगे, वो सब निकलेंगे, सब गायब हो जाएंगे। नुसरत साहिबा, आप समझती है कि मुज़ाकरात की जो चौथी बैठक होने वाली है, इसमें कोई मस्बत नताइज सामने आ सकते हैं? जुडिशल कमीशन बनेगा? सबने टोटल मना कर दिया है कि वो नहीं होगी बैठक। जब तक ये लोग हमारी बात नहीं मानेंगे, जो मुतालबे हैं हमारे, जब तक वो 2 मुतालबात नहीं माने जाएंगे, बैठक नहीं होगी। सिर्फ इसलिए कि लोगों को एंगेज करके लोगों को बेवकूफ बनाया जाए। तो वो हम तो बड़े अच्छे हैं कि हम तो मुज़ाकरात कर रहे हैं, पीटीआई नहीं मान रही। पीटीआई क्यों माने आपकी बात? लेकिन नुसरत साहिबा, इरफान सिद्दीकी साहब तो कह रहे हैं कि हमारे साथ मुज़ाकरात की चौथी बैठक में बैठे, मेज पर बैठे, हमें सुने, हम जुडिशल कमिशन बना देंगे। हो सकता है तो जब तक आप लोग मेज पर बैठेंगे नहीं मुज़ाकरात के, तब तक कैसे पता चलेगा? पता चलना चाहिए 31 से पहले, हमें पता चलना चाहिए कि जुडिशल कमीशन बन गया है कि नहीं बना। हम बना देंगे, हम जिले इलाही हैं जी, हम सब कर देंगे। आप बस आ जाएं, आप हमारे कदमों में बैठ जाएं आके। इस तरह कुछ नहीं होने वाला। सही।
چٹان صاحب آپ کی جانب آنا چاہوں گی. آپ نے تمام تر گفتگو سنی جو نصرت واحد صاحبہ فرما رہی تھی, کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ مذاکرات کے لیے پی ٹی آئی کو اس وقت سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے تاکہ کچھ نہ کچھ تو ایک پوائنٹ پر مذاکرات پہنچیں, یا پھر آپ سمجھتے ہیں کہ مذاکرات کو یہیں پہ سٹاپ لگ جانا چاہیے؟ دیکھیے جی, مذاکرات کو تو میں نے آپ کو کہہ دیا کہ جاری رہنا چاہیے, اور یہ ہمارا آپ سے کوشش نہیں ہے, بہت پہلے سے ہے. صحیح. اور ہمارا کیوں کوشش ہے؟ کیونکہ مفاہمت کا, مذاکرات کی ثمرات کا ہمیں پتہ ہے. ہمیں جو حکومت ملا اس ٹائم پہ سوات سے پاکستان کا جھنڈا اتارا گیا تھا. ہمیں جو حکومت ملا بلوچستان میں ترانہ بجانا بند ہو گیا تھا. ہمیں جو حکومت ملا تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ عسکریت پسند یہ مارگلا کے پہاڑوں تک پہنچے. آٹے کا بحران تھا, چینی کا بحران تھا, ایسے حالات میں ہمیں حکومت ملا. لیکن جب ہم نے مفاہمت کا سیاست کیا, سب کو اکٹھا کیا, تو ہم نے سوات پہ بھی پاکستان کا جھنڈا لگایا, ہم نے بلوچستان میں بھی ترانہ بجانا شروع کیا, ہم نے پاکستان کو فوڈ ایکسپورٹ نیشن بنا دیا. تو ہمیں پتہ ہے کہ مذاکرات میں اور ایک جہتی میں کتنا طاقت ہے, اس لیے ہم جو ہے کوشش کر رہے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ مذاکرات حکومت سے زیادہ اگر ضرورت ہے وہ پی ٹی آئی کا ہے موجودہ ٹائم پہ, کیونکہ پی ٹی آئی کا ہر حربہ جو تھا وہ ناکام ہو گیا. چاہے انہوں نے اندرونی سازش کر سکتے تھے جتنا, اور جتنا بیرونی کر سکتے تھے, وہ سارے ان کے حربے ناکام ہونے کے بعد عمران خان صاحب نے خود سی کمیٹی بنایا. کمیٹی نے خود سے اسپیکر صاحب سے درخواست کیا کہ آپ مہربانی کر کے حکومت سے بھی درخواست کرے کہ وہ بھی کمیٹی بنائے اور ہمارے ساتھ مذاکرات کرے. مذاکرات کا ریکویسٹ حکومت کی طرف سے نہیں آیا تھا. حکومت نے کمیٹی نہیں بنائی تھی, کمیٹی عمران خان صاحب نے بنائی تھی. اور کیوں بنائی تھی؟ کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ میرا ہر حرب جو ہے وہ ناکام ہو چکا ہے. اور پھر عمران خان صاحب نے فرسٹریشن میں یہ فیصلہ کیا کہ مذاکرات ختم. اور ہم اگر کہہ رہے کہ عمران خان صاحب فرسٹریشن کا شکار, تو ہم اس طرح نہیں کہہ رہے کہ ہم ان سے ملے ہیں, ہم ان کے فیصلوں سے کہہ رہے ہیں. ایک بندی کو انہوں نے شوکاز نوٹس دیا, ان سے عہدہ لیا, پھر اور گنڈاپور جو تھا اس کو سر پہ بٹھا دیا. اب گنڈاپور سے عہدہ لیا اور اس بندے کو جو ہے اس کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا بھی عہدہ دیا اور صوبے کا بھی عہدہ دیا. تو کیا یہ فرسٹریشن نہیں ہے تو کیا ہے؟ اگر آپ نے خود مذاکرات کے لیے درخواست کیا ہے, کمیٹی بنائی ہے, اور آپ خود مذاکرات سے آپ فرار اختیار کر رہے ہیں, تو یہ فرسٹریشن نہیں ہے تو کیا ہے؟ یہ فرسٹریشن ہے. آصف باجوہ صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں, رہنما مسلم لیگ نون. بہت شکریہ آصف صاحب, آپ نے بھی اپنا قیمتی وقت دیا. آپ کیونکہ آپ کی پارٹی حکومت میں ہے اس وقت, آپ سے جاننا چاہیں گے مذاکرات کے حوالے سے بڑے کیوز ہیں, بڑی اس وقت ڈس بیلنسنگ سچویشن ملک میں چل رہی ہے. ایک جانب حکومت کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ ہو سکتا ہے ہم جوڈیشل کمیشن بنا دیں, آپ لوگ مذاکرات کے لیے چوتھی بیٹھک تو لگائیں. ساتھ ہی اگر پی ٹی آئی کی بات کی جائے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جب تک آپ اناؤنس نہیں کریں گے کہ آپ ہمارے مطالبات پورے کر رہے ہیں, تب تک ہم مذاکرات کو آگے نہیں بڑھائیں گے. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ کیا واقعی حکومت کی جانب سے پاسبل ہے کہ وہ جوڈیشل کمیشن بنا دیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے مجھے انوائٹ کیا اور وقت دیا. گزارش یہ ہے کہ یہ ابھی آپ نے بات کی کہ انہوں نے خود ہی ایک میٹنگ اپنا کمیٹی اناؤنس کی, اور اس کے بعد انہوں نے, ہم نے بھی ایک کمیٹی اناؤنس کر دی. اس کے بعد کمیٹی کی میٹنگ ہوئی, ہم نے کہا کہ آپ اس طرح کریں کہ آپ کی جو ڈیمانڈ ہے آپ اس کو باقاعدہ ریٹن شیپ میں لائیں, جس کا نام چارٹر آف ڈیمانڈ دیا گیا. تو ہم بھی آپ کو, آپ ریٹن سٹیٹمنٹ میں لائیں, ہم بھی آپ کو ریٹن سٹیٹمنٹ میں بلیک اینڈ وائٹ میں اس کا جواب دیں گے. 3 میٹنگز ہوئیں, اور تیسری میٹنگ جس میں انہوں نے چارٹر آف ڈیمانڈ دینا تھا, تقریباً کوئی 2 ہفتے کی ٹائم لینے کے بعد انہوں نے وہ ہمیں چارٹر آف ڈیمانڈ دیا. اور اس میں کیٹاگوریکلی یہ طے ہوا کہ آپ ہمیں 8 دن کا وقت دیں گے, جس میں 7 ورکنگ ڈیز ہوں گے, اور وہ منگل کے دن کو بنتا ہے 28 تاریخ کو. تو بات یہ ہے کہ کوئی ایرجنسی تھوڑی ہے,
कोई अर्जेंसी नहीं थी, क्या कोई ऐसी पाकिस्तान की ऐसी सूरत हाल नहीं थी, ना कोई मुल्की सूरत हाल ऐसी थी कि 31 जनवरी तक ही आपने डेट देनी है, सही। उसके बाद डेट नहीं देनी। हमने कहा ठीक है 31 तक की फैसला कर लेंगे, लेकिन इसके बावजूद इन्होंने ये हुक्म सादर कर दिया एक्स पार्टी या तरफा तौर पे कि हाँ भाई अगर आपने जुडिशल कमीशन बनाना है, देखिए आपने हमें रिटर्न स्टेटमेंट दी, हमने आपको रिटर्न स्टेटमेंट देनी है, जवाब देना है, और हमने तो जो मुतलका टाइम फ्रेमवर्क है उसके अंदर रहना है जी। अच्छा क्या अर्जेंसी, क्या हमारी तो समझ से ये बालातर है कि ये इन्होंने इससे भाग क्यों गए, मुकर क्यों गए। लेकिन मैं बड़े अदब से गुजारिश करूंगा, मुझे नहीं पता कि आपके पास पीटीआई के कौन साहब बैठे हुए होंगे, मैं बड़े हमारे एहतराम साथ से वाहिद साहिबा पीटीआई से मौजूद है सर। मैं बड़े एहतराम से ये अर्ज करूंगा कि बात ये है कि ये एक बानी पीटीआई का वतीरा रहा है जी। उनका ट्रैक रिकॉर्ड है कि वो जब भी कोई बात करते हैं उससे बैकआउट कर जाते हैं, उससे मुकर जाते हैं, उसको छोड़ देते हैं और फिर यू टर्न ले लेते हैं और उसके बाद वो बात जो है वो गई गुजरी हो जाती है। सही। तो बात यह है कि क्या मसला था, कौन सी इमरजेंसी थी, कोई नई ऐसी कोई नई चीज नहीं थी आने वाली कि 31 जनवरी से पहले या 28 जनवरी से पहले इन्होंने आज खुद ही उससे बैकआउट कर गए। दरअसल ये इन्होंने अब खुद देख लिया कि शायद अगर ये बात मान ही गए, फर्ज करें, उन्होंने कहा कि फर्ज करें ये बात मान गए कि हम जुडिशल कमीशन बना देते हैं, तो जुडिशल कमीशन का फिर क्या फायदा होगा, क्योंकि जो ट्रायल हैज बीन कंक्लूडेड, लोगों को सजाएं हो चुकी और लोगों ने फिर एडमिट किया, कन्फेस किया ऑनरेबल कोर्ट के सामने, उनकी रिटन स्टेटमेंट एफिडेविट्स मौजूद हैं कि हमने गलती की थी, आप हमें माफ कर दें। तो मैं ये समझता हूं कि ये दो बातें हैं, पहले तो इनका वतीरा है भाग जाना, मुकर जाना, यू टर्न ले लेना, सही। और दूसरी बात यह है कि इनके इल्म में आ गया कि अब तो उस जुडिशल कमीशनिंग का कोई फायदा नहीं होने जा रहा। तो दूसरी ये मैं 8 जो उसकी 9 मई की बात कर रहा हूँ। दूसरी जो बात है वो है कि ये 24 से 26 नवंबर 2024 की बात, तो ये वही बात है जिसमें पहले इन्होंने कहा जी 2000 बंदे जो हैं वो मारे गए हैं, फिर उन्होंने कहा नहीं 1200 बंदे, फिर उन्होंने कहा 1000, फिर 200, फिर 100, 120, फिर उन्होंने कहा नहीं 12 बंदे, अब कभी 12 पे हैं कभी 13 पे हैं। आज तक मैं आपसे भी गुजारिश करूंगा कि आप भी एंकर पर्सन हैं, आप बड़े अच्छे, बड़े आपकी नजर है, गहरी नजर है, बड़े आप इस तरह, यही आपका प्रोफेशन है, मुझे ये बताएं कि आपके पास उन 12 या 13 बंदों का डाटा है, किसी ने दिया है आपको कि ये लोग शहीद हुए हैं? तो इनके इल्म में है कि हमने तो एक झूठा बयानिया बनाया था, अगर कमीशन बन गया तो ये तो बात सामने आ जाएगी कि ये बंदे तो शहीद ही नहीं हुए, इतने बंदे तो मरे ही नहीं, ना वहां पे फायरिंग हुई। तो बात यह है कि हम क्या कह सकते हैं, हमें सियासत करनी चाहिए मुल्क के लिए, मुल्की मुफाद के लिए, इस कौम के लिए। देखें, आपको इल्म है इस बात का कि पॉलिटिशियंस को या दीगर जो लोग, इतनी फिगर्स होती हैं, उनको लोग फॉलो करते हैं, उनकी बातों को वेटेज देते हैं। तो हमें यहाँ पे बैठ के वो बात करनी चाहिए जो कि जिसकी पास जिसके मुतालिक हमारे पास एविडेंस हो। सही। अगर हमारे पास एविडेंस नहीं है तो हमें यहाँ पे बैठ के भी कोई हवाई बातें नहीं करनी चाहिए और गुरेज करना चाहिए ऐसी बातों से, इनको भी चाहिए। जी बहुत शुक्रिया। जी नुसरत अली साहब, आपकी जानिब आना चाहूँगी। आपने पीपल्स पार्टी का भी मौक़िफ़ सुना, आपने नून लीग का भी मौक़िफ़ सुना। पीपल्स पार्टी की जानिब से कहा जा रहा है कि मुज़ाकरात की ज़्यादा ज़रूरत पीटीआई को है, और नून लीग की जानिब से कहा जा रहा है कि जी जो मुज़ाकरात के हवाले से अब तक जितनी भी सिचुएशंस रही हैं, हमेशा पीटीआई ने यू टर्न लिया है। क्या कहेंगे इस हवाले से, वाकई आप लोग इस वक्त यू टर्न ले रहे हैं, मुज़ाकरात की ज़रूरत आपको ज़्यादा है? नंबर 1 तो मैं इनको ये बता दूं कि मुज़ाकरात की जरूरत हमें कुछ नहीं है। हमें पता है जो लोग मुज़ाकरात कर रहे हैं इनके हाथ में कोई पावर नहीं है। ये खामखा की एक वो लगाई हुई है जिसके कहना चाहिए लोगों को शो ऑफ करने के लिए कि जी हम तो बड़े सिंसियर हैं, हम तो इनको बाहर निकालना चाहते हैं। साहिबा, अगर पावर नहीं थी तो शुरू से आप लोगों ने मुज़ाकरात की हामी क्यों भरी? देखिए, जब इनकी तरफ से बार बार डिमांड आ रही थी ना कि मुज़ाकरात करें, तो फिर उसके बाद हम लोगों ने कहा कि चलो इनसे भी कर लेते हैं, क्योंकि हमें पता है कि बैकडोर मुज़ाकरात भी हो रहे हैं और ये आउटडोर मुज़ाकरात भी हो रहे हैं, इसलिए हामी भरी गई थी।
صحیح. چلو ان کو کسی جگہ تک لے آئیں, لیکن انہوں نے تو ظاہر آنا ہی نہیں ہے, اس بات کو تو ماننا ہی نہیں ہے جو کہا جا رہا ہے, جو ڈیمانڈ کی جا رہی ہے. دوسرے وہ میرے بھائی صاحب فرما رہے تھے کہ 26 نومبر کو جو کچھ کیا اس میں پہلے 2000 لوگ تھے, پھر 1000 ہوئے, پھر 1200 ہوئے, پھر پتہ نہیں 300 ہوئے, پھر کتنے ہوئے. یہ میں ان کو بتا دوں, یہ اگر مجھے ان کا نام نہیں پتا یہ کون سا آ گئے, لیکن میں ان کو بتا دوں 26 نومبر کو میں وہاں پہ ڈی چوک میں تھی. جو 12 لوگ کی بات ہو رہی ہے نا, 12 یا 14 لوگوں کی بات, یہ دن کے ٹائم پہ ہوئے. 1 بجے سے فائرنگ شروع ہوئی ہے. میرے سامنے دو لوگوں کو گولی ماری گئی, ایک کو گولی لگی اور ایک شاید پتہ نہیں مر گیا ہے, زندہ ہے. دونوں لوگ اس کو لے کے ہسپتال بھاگے. پھر اس وقت چائنا چوک میں تھے ہم لوگ. پھر اس کے بعد جب ہم آگے گئے وہاں پہ, تو وہاں ڈی چوک پہ اس وقت 3-3:30 بجے کا ٹائم تھا, اور اتنی تیز فائرنگ ہو رہی تھی کہ کوئی سوچ نہیں سکتا, اور وہ ساری ٹارگیٹڈ کلنگ ہو رہی تھی. اور آنسو گیس جو پھینکی جا رہی تھی, وہ آنسو گیس نہیں تھی, وہ زہریلی گیس تھی جو آنکھوں میں چبھ رہی تھی. میں آپ کو بتا رہی ہوں, میں وہاں پہ موجود تھی, میرے سامنے 5 لڑکوں کو گولیاں لگی. جو میں جب گولیاں لگ رہی تھی تو لوگ سمجھے ربر بلٹ آ رہی ہے, لیکن جب دیکھا کہ زخمی اور خون, تو وہ تو دوسرے بچے ان کو لے کے بائک پہ بھاگ رہے تھے ہاسپٹل. اس کے بعد رات کو جب اندھیرا ہوا ہے, جو وائس آف امریکہ بھی اس نے دیا ہوا ہے, حامد میر نے انٹرویو, وہ سن لیں آپ لوگ, کس طرح گولیاں ماری گئی ہیں, کس طرح راتوں رات اس تمام لاشیں اٹھا کے کنٹینرز پر ڈالی گئی ہیں. سڑک کو دھویا گیا, جو گاڑیاں انہوں نے توڑی تھی وہ ساری پیچھے اس کے بلو ایریا کے پیچھے جو کنٹینر کھڑے تھے اس میں ڈالی گئی. ان کو کہاں ڈمپ کیا گیا. صبح کسی نے نہیں دیکھا کہ اوپر چیلیں چل رہی تھی. ہم جھوٹ بول رہے ہیں, ہم جھوٹے لوگ ہیں, ہم بناتے ہیں باتیں. آپ لوگ پریکٹیکل کام کرتے ہیں. پہلے آپ لوگوں نے ماڈل ٹاؤن میں 14 لوگوں کو مارا, جس کا آج تک حساب نہیں ہوا. پھر اس کے بعد 9 مئی کو جتنے لوگ مرے, 25 سے زیادہ اس دن بھی لوگ مرے تھے. اس میں میں سمجھتی ہوں کہ یہ کم از کم 1000 لوگ ضرور مرے ہوں گے, جن کو اٹھا کے انہوں نے ڈمپ کیا, اور حالانکہ ادھر کہیں جا کے انہوں نے دفنایا ہے ان کو. یہ لوگ باتیں بناتے ہیں صرف باتیں بنانے کے لیے, کہ وہ چونکہ وہ ہمارا لیڈر جیل میں پڑا ہے, اس کی کہیں اپروچ نہیں ہے, کوئی وہ کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اس لیے ہم باہر بیٹھ کے باتیں بناتے رہے. ہم کوئی ان سے مذاکرات کرنے کو تیار نہیں ہے انشاءاللہ. حالانکہ عدالتیں کی جو حالت ہو گئی ہے 26 کی آئینی ترمیم کے بعد, پھر بھی خان صاحب کو عدالتوں پہ ہی یقین ہے. اب آپ دیکھ لیں, کل وہ عدت والا کیس دوبارہ سے اٹھایا جا رہا ہے. کیا ہے یہ, کیسا ملک ہے مجھے بتائیں, کہ جہاں پہ ہی از بینگ پنشڈ ٹو میری ہز اون وائف, اور اس بیوی کا کیا قصور ہے بیچاری کا, جس کو اس طرح ذلیل کیا جا رہا ہے. دنیا کی سوسائٹی کو اس طرح ذلیل ہوا. یہ کون سا دستور ہے, کون سا اسلامی ملک ہے جہاں کھڑے ہو کے خاتون کے عام دنوں کو دوسرے دنوں کو ڈسکس کیا جاتا ہے, کیا جاتا ہے. ہمیں کسی کی عزت کی پرواہ نہیں ہے. یہ ایک عورت کی ذلت نہیں ہو رہی ہے, پوری پاکستانی عورتوں کی ذلت ہو رہی ہے. ہمیں کیوں سمجھ نہیں آتی یہ بات. اسلامی ملک کے نام پہ لیا ہوا یہ ملک ہے, اور اس ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے, اللہ معاف کرے, شاید ہی کسی ملک میں ایسا ہوتا ہو جو اسلام سے جن کا دور دور تک کوئی واسطہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. چٹان صاحب آپ کی جانب آنا چاہوں گی. آپ سمجھتے ہیں کہ اگر دیگر اسٹیک ہولڈرز جیسے کہ اسٹیبلشمنٹ آن بورڈ لیا جاتا تو مذاکرات کا اب تک کوئی فائنل ایک نتیجہ نکل آ سکتا, یا پھر آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے جو پروگرام میں جانا ہے. ہمارے ساتھ نصرت طاہر صاحبہ آپ موجود نہیں ہیں. چٹان صاحب آپ کی جانب میں آ رہی ہوں. آپ سے یہ میں سوال کر رہی تھی کہ آپ سمجھتے ہیں کہ دیگر اسٹیک ہولڈرز کو اگر مذاکرات میں آن بورڈ لیا جاتا تو ابھی تک کوئی نتیجہ نکل سکتا تھا, کوئی نتیجہ نکل چکا ہوتا ابھی تک, یا پھر حکومتی اور پی ٹی آئی جو ہے مذاکراتی کمیٹیاں ہیں وہی فیصلہ کر سکتی ہیں صرف؟ دیکھیے, آپ نے جن لوگوں کی طرف اشارہ کیا, ان لوگوں کو ہم بار بار یہی درخواست کرتے ہیں کہ آپ لوگ مہربانی کر کے اپنا کام کریں. عمران خان بھی کہہ رہے ہیں کہ فوج کو سیاست میں مداخلت نہیں کرنا چاہیے. ہر ایک کا مطالبہ یہ ہے کہ کسی کو سیاست میں مداخلت نہیں کرنا چاہیے. اور وہ لوگ بھی بار بار عمران خان کو یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے بات چیت کرنی ہے تو آپ جا کے سیاستدانوں کے ساتھ بات چیت کرے, آپ ہمارے ساتھ بات نہیں کرے. اور آئین میں ہم نے ایک آئین بنایا ہے, اس آئین میں ہر ادارے کے اختیارات کا تعین ہے, اس میں ہر ادارے کے کام کا تعین ہے. تو میرے خیال سے یہ مناسب نہیں ہوگا کہ ہم کہیں یا عمران خان کہے کہ میں تو ڈی جی آئی کے ساتھ بات کروں گا یا میں آرمی چیف کے ساتھ بات کروں گا. ابھی نصرت واحد صاحبہ جو ہے وہ دوسرے چینل پہ نہیں تھی, وہ بھاگ گئی. کیونکہ میں نے کئی بار ان سے یہ بات جو کی ہے, میں نے کئی چینلوں پہ اوروں سے پوچھا ہے کہ آپ کے سامنے 4 بندے مر رہے تھے, انہوں نے دعویٰ کیا کہ میرے آنکھوں کے سامنے 4 بندے مر گئے.
تو آپ لوگوں کا سوشل میڈیا ایسے ہے اور آپ لوگوں کی عادت ایسے بن چکے ہیں, آپ لوگ پانی بھی پیتے ہیں تو اس کا ویڈیو بناتے ہیں. جی تو کیا آپ نے ان لوگوں کا کوئی ویڈیو بنا دیا؟ اور اگر آپ کو حامد میر صاحب پوائنٹ کا تو ویلڈ ہے انٹرویو کا سر, پوائنٹ حوالہ تو دے رہے ویلڈ ہیں ہے. تو حامد میر صاحب نے عمران خان صاحب کے بارے میں بھی بہت سارے انٹرویوز موجود ہے حامد میر صاحب کی, پھر اس کو بھی مان لے کہ وہ بھی ٹھیک ہے. اگر یہ ٹھیک ہے تو مجھے تو نہیں پتا کہ حامد میر صاحب نے کیا کہا ہے, اور اگر کچھ ہوا نہیں ہے تو حامد میر صاحب نے جھوٹ تو نہیں بول سکتے کہ صحیح یہ بات ہوا ہے, 1000 لوگ مر گئے ہیں. نصرت واحد صاحبہ نے تو کہا کہ 1,00,000 لوگ جو ہے وہ مر گئے ہیں, صحیح. 10,000 لوگ مر گئے ہیں. تو اگر 10,000 لوگ مر گئے ہیں تو آپ کے پارٹی کے لیے ان لوگوں نے قربانیاں دی, اس میں زیادہ تر لوگ پختونخوا سے آئے تھے, تو ظاہر بات ہے کہ پختونخوا کے لوگ شہید ہوئے ہوں گے. جی تو مجھے بتائیں کہ ان کا وزیر اعلیٰ کبھی کسی کے جنازے میں گیا؟ ان کے گھروں میں کوئی تعزیت کے لیے وہاں پہ وہ کوئی تشریف لے گئے؟ ہمیں تو جو یاد ہے ایک بندہ سدے کا جو تھا ان کے گھر میں, عمران خان صاحب کی جو محترمہ ہے جی وہ چلی گئی تھی. اس کے علاوہ تو مجھے نہیں یاد کہ میں نے میڈیا پہ دیکھا ہے یا میں نے کسی کا قبر دیکھا ہے کہ ان لوگوں نے کسی کے قبر پہ کوئی پھول رکھی ہے, صحیح. کوئی پاتی خوانی کی ہے, کسی کے گھر گئے ہیں. تو ان لوگوں کے پاس پراپیگنڈے کے سوا کچھ نہیں ہے, اور ان لوگوں کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ, یہ کسی اور نے نہیں کیا ہے. جی. یہ عمران خان نے اپنے آپ پہ بھی ظلم کیا ہے, اپنی پارٹی پہ بھی ظلم کیا ہے, اپنے ورکروں کے ساتھ بھی ظلم کیا ہے, اور پاکستان کے ساتھ بھی ظلم کیا ہے. جی یہ سب کچھ عمران خان کے آنا اور ضد کی وجہ سے ہوا ہے, کہ عمران خان صاحب کا ضد تھا کہ ایک آدمی کو آرمی چیف بنانا تھا, جی اور ایک آدمی کا راستہ رکنا تھا کہ یہ آرمی چیف نہیں بنے. ٹھیک ہے. اس کی وجہ سے انہوں نے اپنا صوبے کی حکومت بھی توڑ دی, انہوں نے 9 مئی بھی کیا, اور ان سب کا ذمہ دار کوئی اور نہیں ہے. اس کا ذمہ دار بذات خود عمران خان ہے. یہ ظلم انہوں نے کیا ہے. اگر یہ لوگوں کو نہیں کہتے کہ غلیلے ساتھ لے کے آؤ, ڈنڈوں میں کیل ٹونک کے ساتھ لے کے آؤ, رینجرز کو نہیں مارتے, پولیس پہ پیٹرول بم نہیں پھینکتے, تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس کے ساتھ یہ ہوتا جو آج کل ان کے ساتھ جو ہوا ہے. ٹھیک ہے. یہ اس کا رد عمل ہے جو ان لوگوں نے کیا ہے, اور انہوں نے عمران خان کے کہنے بھی کیا ہے. ٹھیک ہے. باجوہ صاحب آپ کی جانب آنا چاہوں گی. لاسٹلی آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ اگر مذاکرات کا عمل کامیاب نہیں ہوتا, پی ٹی آئی کی جانب سے وہی ضد برقرار رہتی ہے کہ ہم مذاکرات نہیں کریں گے آگے کنٹینیو, تو اس صورت میں پی ٹی آئی کی جانب سے اگلا لاہ عمل کیا اپنایا جا سکتا ہے؟ کیا ایکسپیکٹڈ ہے, حکومت کیا ایکسپیکٹ کر رہی ہے؟ ساتھ ہی اگر پی ٹی آئی کی جانب سے ایک بار پھر سے سڑکوں پر نکلنے کا فیصلہ کیا جاتا ہے یا پھر کوئی اسی ٹائپ کا فیصلہ کیا جاتا ہے, تو حکومت اس وقت ہر طرح کی سچویشن کو ٹیکل کرنے کے لیے تیار ہے؟ دیکھیں, اس میں چونکہ یہ ان کا پلان ہوگا کہ ان کا بی پلان کیا ہے, سی پلان کیا ہے, لیکن ایک بات جو ہے وہ ان کا ٹریک ریکارڈ ہے کہ وہ ہر جگہ ہر وقت, چاہے وہ گورنمنٹ میں ہو چاہے وہ اپوزیشن میں ہو, وہ سڑکوں پہ رہنا ہی پسند کرتے ہیں. یہ تو بدقسمتی تھی ہماری پارٹی کی کہ جب یہ خود سڑکوں پہ تھے تو ثاقب نثار صاحب نے ان کو اور کہا کہ عمران خان آپ سڑکوں پہ کیوں بیٹھتے ہیں, آپ ہمیں ایک چٹھی لکھو, ایک درخواست دو, ہم نواز شریف کو بلا لیتے ہیں. تو ان کی تو عادت ہے سڑکوں پہ رہنا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بالکل یہ ان کا یہی پلان ہوگا کہ وہ سڑکوں پہ آئیں. اس کی وجہ یہ ہے, بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی یہ جو گورنمنٹ کامیاب چل رہی ہے, یہ گورنمنٹ کولیشن گورنمنٹ ہے جس میں پاکستان کی پی ایم ایل این ہے, پاکستان پیپلز پارٹی ہے, ایم کیو ایم ہے اور دیگر جماعتیں ہیں, اور یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ پٹڑی پہ آ چکے ہیں, جو ہمیں ڈیفالٹ کا خطرہ تھا اس سے باہر نکل چکے ہیں, مہنگائی کم ہو رہی ہے, اس کی جو ایوریج تھی وہ بھی بہتر ہو رہی ہے, اور ڈالر کنٹرولڈ ہے, اور پاکستان کی جو اس وقت کی گورنمنٹ ہے وہ بہترین طریقے سے ڈیلیور کر رہی ہے, ڈیولپمنٹ بھی ہو رہی ہے, فارن انویسٹمنٹ بھی آ رہی ہے. اور انہوں نے جو کال دی تھی کہ اس کی سول نافرمانی کی, وہ بھی ناکام ہو چکی ہے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ پاکستان ترقی کی پٹڑی پہ کیوں چڑھ گیا ہے, وہ کسی بھی صورت نہیں چاہتے کہ پاکستان ترقی کرے. صاحب اس میں ایک چیز میں بھی ایڈ کرنا چاہوں گی, ہم نے ماضی کی جو مثالیں دیکھی ہیں اس میں
जब जब कोई इंटरनेशनल इवेंट होने वाला होता है पाकिस्तान में, जब जब कोई इंटरनेशनल डेलीगेशन पाकिस्तान में आने वाला होता है, तभी ऐसे कुछ इवेंट्स पीटीआई की जानिब से किए जाते हैं। अभी ज़राए के मुताबिक टर्की का एक डेलीगेशन पाकिस्तान में आने वाला है फरवरी में। आप समझते हैं कि क्या उसकी वजह से अभी से प्लानिंग की जा रही है कि जब वो डेलीगेशन पाकिस्तान आए? यस ऑफ कोर्स, पॉसिबिलिटी इज देयर। आपने बहुत अच्छी बात याद करवाई और मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूँ। यकीनी तौर पे ये ऐसा ही करेंगे और इस इवेंट को नाकाम करने के लिए जो हमारे एक बरादर इस्लामी दोस्त मुल्क हैं तुर्किया के, उनको उसमें रखना डालेंगे, सैबोटाइज करने की कोशिश करेंगे और दुनिया को ये बताना चाहेंगे कि पाकिस्तान में अमन अमान की सूरत हाल खराब है, पाकिस्तान में इस तरीके की अपोजिशन चल रही है, पाकिस्तान में अमन अमान नहीं है, पाकिस्तान में कोई डेलीगेशन ना जाए, पाकिस्तान में कोई जो किसी मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव है वो ना जाए, क्योंकि पाकिस्तान में तो हालात बहुत खराब हैं और यही इनकी प्लानिंग है। मैं बिल्कुल आपसे इत्तेफाक करता हूं। बहुत शुक्रिया अखवंजादा चट्टान साहब, रहनुमा पीपल्स पार्टी, और आसिफ बाजवा साहब, रहनुमा मुस्लिम लीग नून, हमारे साथ मौजूद थे और आप दोनों मौजूद मेहमानों ने अपना कीमती वक्त दिया। नाजरीन, इस वक्त मुज़ाकरात के हवाले से बड़ी कशीद रही है पीटीआई की जानिब से मौक़िफ़ अपनाया जा रहा है कि हमारा वही फ़ैसला होगा जो खान साहब कहेंगे, और नून लीग की जानिब से ये कहा जा रहा है कि आप आएँ, मुज़ाकरात की मेज़ पर एक बार फिर से हमारे साथ बैठें, हो सकता है हम आपके मुतालबात को पूरे कर दें। हमने ये कभी नहीं कहा कि हम जुडिशल कमीशन नहीं बनाएंगे, लेकिन पॉसिबिलिटी है कि हम बना भी दें। साथ ही अगर पीटीआई की बात की जाए तो पीटीआई बिल्कुल इस वक्त वज़िद नज़र आ रही है कि हम मुज़ाकरात की मेज़ पर एक बार फिर से बैठने के लिए तैयार नहीं है। वजूहात क्या हैं इसकी, पीटीआई का अगला लाहेअमल क्या हो सकता है? क्योंकि अब तक हमने देखा जितनी भी पीटीआई की जानिब से कॉल्स दी गई हैं, एहतजाज की कॉल्स या फिर सिविल नाफरमानी की कॉल, वो तमाम पीटीआई की जो एक वतीरा है, जो बयानिया है, वो इस वक्त ख़त्म हो चुका है, नाकाम हो चुका है। अगला प्लान ए बी सी पीटीआई की जानिब से क्या डिसाइडेड होगा, क्या प्लान होगा, ये एक सवालिया निशान है। और पीटीआई के अगर रहनुमाओं के हवाले से बात की जाए तो सबके स्टेटमेंट्स एक दूसरे से अलग नज़र आते हैं और हुकूमत की जानिब से यही बात की जा रही है कि पीटीआई मुज़ाकरात को लेकर अगर सीरियस होती है तो हम मुज़ाकरात को आगे बढ़ाने के लिए तैयार हैं। मुज़ाकरात की चौथी बैठक 28 जनवरी को शेड्यूल्ड है और देखना ये होगा कि क्या वाकई पीटीआई के जानिब से मुज़ाकरात में शिरकत की जाती है, क्या वाकई कोई नतीजा निकल सकता है, क्या वाकई हुकूमत मुज़ाकरात को लेकर इतनी संजीदा है और जुडिशल कमीशन बन सकता है। ये अहम फैसले हैं जो हुकूमत ने करने हैं और पीटीआई की क़यादत को भी सोचना चाहिए कि इस वक्त मुल्क की तरक्की के लिए क्या ज़रूरी है। तो नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुँचा। मुझे और मेरी पूरी टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।